आदाब नाज़रीन, मैं अब्दुल हमीद साहिल। आज बाबरी मस्जिद की शहादत को 29 साल पूरे हो गए, उसकी बरसियाँ मना रहे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि किस तरह 6 दिसंबर से 1992 को बाबरी मस्जिद को बेईमाना तरीके से शहीद कर दिया गया था, और वो जो कर्ब, वो जो बेचैनी, वो आज भी उसकी टीसें हमारे दिलों में उठती हैं। आज भी हम मुतमईन हैं और कहीं ना कहीं हमारे वजूद में वो गम ता क़यामत बाकी रहने वाला है। और हम देखते हैं कि एक तवील लड़ाई, एक जद्दोजहद की लड़ाई की गई बाबरी मस्जिद की बाजियाबी की, ताकि दोबारा वहाँ तामीर हो सके, जो शरपसंदों के हाथों शहीद की गई थी। कोर्ट ने जो फैसला किया चंद सालों पहले, उसने सुप्रीम कोर्ट जो अदालत आलिया हिंदुस्तान की, उसने साफ तौर पे अपने वर्डिक्ट में कोट किया था कि बाबरी मस्जिद की शहादत जो गैर कानूनी है, वहाँ कोई मंदिर नहीं था। आस्था की बुनियादों पर यह मस्जिद शहीद जो है मंदिर बनाई जाएगी, राम मंदिर बनाया जाएगा वहाँ पर। बहरहाल मुल्क के मुसलमानों का शुरू से ही मौक़िफ़ रहा कि जो भी फैसला आएगा हम उसे मानेंगे। अदालत आलिया पर हमें पूरा भरोसा है। बहरहाल अदालत ने जो भी फैसला किया, एक शायर ने क्या खूब कहा था कि फैसला जो होने वाला है मुझे मालूम था, रात मुनसिफ पी रहा था बैठ के कातिल के साथ। बार के इस पस मंज़र में बहुत सारी बातें हैं जो हम समझ सकते हैं। जो कुछ हुआ, बहरहाल हम अदालत अली के साथ हैं। अब वहाँ राम मंदिर का तामीर का काम जारी है बरदरान वतन की तरफ से, लेकिन हम कहीं ना कहीं अपने दिल में इस कसक को ज़रूर महसूस करेंगे, क्योंकि हमारे अक़ीदे के मुताबिक एक बार जो जगह मस्जिद बन जाती है, वो तहतुस सरा से लेकर अर्श आज़म तक वो मस्जिद ही रहती है, और वो हमारे लिए ज़िंदगी भर जब तक हम जिंदा रहेंगे, हमारी आने वाली नस्लें भी इसकी बाज़ेबी की जद्दोजहद इंशाअल्लाह ज़रूर करेंगी। एक चीज़ हम और क्लियर कर देना चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जो फैसले जो आए थे, उस फैसले में भी लिखा हुआ था कि बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद अब जितने भी मसाजिद या मकाबिर इस तरह से जिन पर ये दावा ठोक रहे हैं, उनके स्टेटस को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाया जा सके। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यूपी के डिप्टी सीएम जो हैं वो बार बार मुतनाज़ा बयान दे रहे हैं, काशी मथुरा बाकी है, तो वो कानून के हिसाब से वो भी सरासर गलत है। हमें उनके बहकावे में नहीं आना चाहिए। नाज़रीन, आज के दिन चूँकि 29वीं बरसी मना रहे हैं, हम मौजूद हैं जमीयतुल उलमा मुमरा कौसा के दफ्तर में। यहाँ जमीयतुल उलमा मुमरा कौसा के सदर नशीन साहब मौजूद हैं। मौलाना अब्दुल वहाब कासमी साहब बहुत ही जहादीदा हैं और जो कौम मिल्लत के जो मसाइल हैं उसके लिए हमेशा कोशा रहते हैं। हमने उनसे गुफ्तगू की है आज के ताल्लुक से, क्या कुछ उनसे बातचीत की है, क्या उनसे सवाल जवाब हुआ, हम आपके लिए पेश कर रहे हैं। देखते रहे इस तरह की खबरों के लिए हमारे चैनल ऐलान टाइम्स। बाबरी मस्जिद की शहादत को 29 साल पूरे हो और उसके बाद ये तवील लड़ाई रही इसकी बाजियाबी के लिए, उसे दोबारा तामीर कराया जाए। और मुसलमानों ने इनका एक तरफा मौका यही था कि हमें अदालत आलिया पे पूरा भरोसा है, अदालत से जो फैसला आएगा उसे मंजूर करें। उसका जो कुछ हुआ आपके सामने है, तारीख पर भी रकम हो चुका है, अदालत ने क्या फैसला दिया। सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट है उसमें भी साफ साफ ये बात कही गई जजों की तरफ से कि वहाँ पर कोई मंदिर नहीं था, बल्कि मस्जिद को जो वहाँ पर जो ढाया गया, शहीद किया गया, वो भी गैर कानूनी है। बहरहाल आस्था की बुनियादों पर वो फैसला आया है, और वो कहीं ना कहीं कसरत को गम गुस्सा आज भी मुसलमानों के दिलो जहन में है। आज उसका 29 साल है, उसकी बरसी मनाई जा रही है। आप कैसा महसूस कर रहे हो, क्या पैगाम देना चाहेंगे? असल में बाबरी मस्जिद की शहादत मुसलमानों के लिए एक अजीब कर्ब का मौका था, और 29 साल से मुसलमान हर 6 दिसंबर को अपने दिलों में गम लेकर के और उस गम का इजहार भी करते थे, और दिल में मगमूम होते थे कि इतना बड़ा हादिसा और हमारी एक मस्जिद शरपसंदों ने शहीद कर दिया। 29 साल से ये सब चला आ रहा था, लेकिन अभी अचानक सुप्रीम कोर्ट ने मस्जिद के बारे में जो फैसला किया, वो मुसलमानों के हक़ के बजाय हमारे बिरादरान वतन के हक़ में चला गया, जिससे मुसलमान जो उम्मीद लगाए हुए थे वो उम्मीद भी मुसलमानों की ख़त्म हो गई। और इस फैसले से मुसलमानों के दिल के अंदर एक अजीब गम है जिसको भुलाना बहुत मुश्किल है। बहरहाल बाबरी मस्जिद की शहादत एक बहुत बड़ा हादिसा है, और बाबरी मस्जिद का फ़ैसला जिस तरीके से हुआ है, वो फ़ैसला भी मुसलमानों को कहीं न कहीं मगमूम कर देता है। आज 6 दिसंबर है और बाबा साहब अम्बेडकर जो हिंदुस्तान के दस्तूरसाज असम्बली के जो सदर है, और जिन्होंने माफ़ कीजिए दस्तूर कमेटी जो बनाई गई थी उसके सदर थे, और उन्हीं की निगरानी में हिंदुस्तान का दस्तूर मुरतब हुआ। तो उन्हें भारत रत्न भी कहा जाता है और बाबा साहब भी कहा जाता है। तो आज ही के दिन बाबरी मस्जिद शहीद भी की गई, और हम देख रहे हैं कि अब जो चारों तरफ से जो अजीब किस्म की आवाज़ें उठ रही हैं, यूपी के जो डिप्टी सीएम है वो जिस तरह के बयान दे रहे हैं काशी और मथुरा को लेकर, और जिस तरह उन्होंने मुसलमानों के लिए लफ्ज़ लुंगी का इस्तेमाल किया, सर पे टोपी का इस्तेमाल किया,
انہیں گنڈا بتایا, آتنکوادی بتایا. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جن اسٹیشنز کے نام یا مقامات کے نام یا شہروں کے نام مسلمانوں کی طرف پر نام پہ رکھے گئے, انہیں بدلنے کی منظم کوشش جاری ہے, اور اس میں وہ کر بھی رہے ہیں. تو یہ جو فضا پھیلائی جا رہی ہے, کہیں ایسا تو لگ رہا ہے کہ جو یہاں کا جو قانون ہے, 6 دسمبر کو بابری مسجد شہید کی گئی اور آج 6 دسمبر منا بھی رہے ہیں, تو آج کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کہ آج قانون کا دن ہے, بابا صاحب امبیڈکر کی پیدائش کا دن ہے, کیا پیغام دینا چاہیں گے جو ہندوستان میں جو مذہبی منافرت کی جو فضا پھیلائی جا رہی ہے, قانون کی درجہ اڑائی جا رہی ہے؟ دیکھیے, ہندوستان کا جو قانون ہے الحمدللہ بہت بہترین قانون ہے, اور جمہوریت میں ایسا ہی قانون رہتا ہے جس سے ہر مسلک کے لوگوں کو اپنے مذہب پہ چلنے کی آزادی ملتی ہے اور خود اپنی زندگی گزارنے کی آزادی ملتی ہے. آج جب سے ہندوستان آزاد ہوا ہے اسی قانون کے سہارے مسلمان بھی جی رہے تھے اور غیر مسلم بھی جی رہے تھے, یعنی ہندوستان کے سارے لوگ جی رہے تھے. لیکن اچانک مسلمانوں کی دشمنی میں ایک پارٹی آئی جو حکومت کر رہی ہے, اور وہ یہ چاہ رہی ہے کہ ہم مسلمانوں کو کسی نہ کسی بہانے تکلیف دیں, ان کی دل آزاری کریں, تاکہ ہمارے جو اور غیر مسلم بھائی ہیں وہ ہماری طرفداری کریں. لیکن فی الحال تو یہ لوگ کامیاب ہو گئے تھے, صرف بہکاوا کیا تھا, لوگوں کو ورگلایا تھا, لوگوں کو غلط باتیں بتائی تھیں, اور لوگوں کو ایک الگ وعدہ دے کر کے اپنی طرف کر لیا تھا. لیکن ہندوستان کی جو عوام ہے وہ بہترین سوچ کی مالک ہے, اور یہاں پہ جو ہمارے ہندو بھائی ہیں وہ بہت زیادہ سیکولر بھی ہیں. تھوڑے لوگ ہیں, حکومت تو انہوں نے لے لیا لوگوں کو بہلا فسلا کر کے, وعدہ دے کر کے, اب یہ حکومت چلا نہیں پا رہے ہیں. تعمیری کام, ترقی کا کام ان سے کچھ ہو نہیں رہا ہے. اب جب دیکھتے ہیں کہ بھائی ہم نے کچھ کام تو نہیں کیا ہے, لاؤ پھر مذہب کو کے جذبات کو بھڑکایا جائے اور مذہبی شور و غل پیدا کیا جائے تاکہ ہم کو پھر اقتدار مل جائے. لیکن انشاءاللہ العزیز قوم اور ہمارے ہندوستان کے, ہمارے ملک کے لوگ سب مکمل طور پر سمجھ گئے ہیں, اب ان کے بہکاوے میں نہیں آئیں گے. کیونکہ آپ جانتے ہیں مہنگائی اتنا زیادہ ہو گئی ہے اور فتنہ پروری اتنا زیادہ ہو گئی ہے. ملک کے جو بہترین اثاثے تھے, جو بہترین فیکٹریاں تھیں, جو کاروبار کے لائق ادارے تھے, وہ سبھی لوگ بیچ رہے ہیں, اور ہر جگہ نفرت فساد پیدا ہو رہا ہے, کرونا کا بحران ہے. اور آپ دیکھتے ہوں گے کہ نماز پڑھنے کے لیے, عبادت کرنے کے لیے, اللہ کی عبادت کے لیے ایک عالم جاتا ہے, اس کے سامنے یہ سینہ تان کے کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نماز نہیں پڑھنے دیں گے. کورٹ نے پرمیشن دی ہے, اجازت دی ہے. جی, کورٹ نے پرمیشن دیا ہے, ہمارے ہندوستان کے قانون نے اجازت دیا ہے. کیا نہیں لگتا آپ کو کہ ایک طرف مسلمان جو ہے قانون کی پاسداری کر رہا ہے, قانون نے پرمیشن دی, عدالت نے پرمیشن دی, تو وہ پرمیشن کے تحت مسلمان نماز ادا کر رہا ہے, تو وہ لوگ جو آج بات کرتے ہیں سیکولر ہندوستان کی بات کرتے ہیں یا دھرم نرپیشہ کی بات کرتے ہیں, وہی ادھر اس کی دھجیاں اڑا رہے ہیں قانون کی. یہی ہے نا, مسلمان ہی نہیں, ہندوستان کے اکثر لوگ قانون کی پاسداری کرتے ہیں. یہی جو چند شرپسند لوگ ہیں نا, یہ اس ماحول کو بگاڑنا چاہتے ہیں, ہندو مسلم کرنا چاہتے ہیں تاکہ اتر پردیش کا الیکشن جیت لیں, اور جو ریاستیں ہیں جہاں جہاں الیکشن ہو رہا ہے وہ ہم جیت جائیں. لیکن انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. ہمارے ملک کے لوگ بہت سمجھدار ہو گئے ہیں اور ان کی ساری حقیقت کو ان لوگوں نے جان لیا ہے. ایک آخری سوال, آج جیسے 6 دسمبر کی بات کی ہمارے ساتھی نے, اور دوسرا آپ دیکھ رہے ہیں کہ وسیم رضوی ملعون لگاتار جس کی حرکتیں آپ کے سامنے ہیں, آج انہوں نے پھر اسلام دھرم سے وہ خارج ہوئے, انہوں نے سناتن دھرم کو اپنایا, اور جس طرح کی باتیں انہوں نے اسلام کو لے کر کی, ذات شان رسول میں جو گستاخی انہوں نے آج پھر سے کی ہے, اس تعلق سے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں اس کو؟ اور ایسے حالات میں جبکہ یوپی کی سرزمین سے ہی خاص طور سے 6 دسمبر کو ٹارگٹ کر کے, بابری مسجد کی شہادت کے دن کو ٹارگٹ کر کے جس طرح کی خبریں پھیلائی جا رہی ہے, آج ہی وسیم رضوی کو اتنی کوریج دی جا رہی ہے, کس طرح سے دیکھتے ہیں اور ایسے معاملات میں آپ تحمل کے لیے مسلمانوں کو کیا میسج دیں گے؟ دیکھیے, مسلمان سمجھتا ہے اور مسلمان وسیم رضوی کو جان چکا ہے اور سارے لوگ جان چکے ہیں. یہ بہت پہلے ہی سمجھ لیجئے مرتد ہو گیا ہے, اسلام سے خارج ہو گیا ہے. اس کے قوم کے لوگ اور لوگ
اس کو جو ہے اسلام سے خارج کر چکے ہیں. ابھی وہ اپنا دھرم بدل لیا ہے, غیر مسلم ہو گیا ہے, تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا ہے کہ اسلام تو ایسا مذہب ہے کہ اسلام میں اللہ نے اتنی لچک دی ہے نا کہ جتنا بھی اس کو اگر آدمی دبائے گا اتنا ہی یہ ابھرے گا. وسیم رضوی جیسے کئی لاکھ رضوی, کئی لاکھ وسیم غیر مسلم ہو جائیں, مرتد ہو جائیں, اسلام کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. انشاءاللہ العزیز اسلام قیامت تک رہے گا, اور ہم اور آپ مل کر اللہ کی, اس کے رسول کی عبادت کریں گے, اس کے رسول کی عزت کو اپنے دلوں میں بٹھائیں گے, اور اللہ کے رسول کی عظمت کو پوری دنیا میں پھیلائیں گے, اور اپنے دل سے ان کی عزت کریں گے اور کرتے رہیں گے.